अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग? आज हम एक रिक्वेस्टेड नॉवेल पढ़ने वाले हैं लारे मोमिन साहिबा का, जिसका नाम है साहिल की जुस्तजू में। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। खाने के जूठे बर्तन धोने के बाद उसने किचन की लाइट ऑफ की तो रात के 10:30 बज चुके थे। वो सरमा की तारीख और तवील रात थी। घर के दीगर अफराद अपने अपने कमरों में गर्म बिस्तरों में दुबक कर सो चुके थे और वो जमाइयाँ लेते हुई अपने कमरे में जाने के बजाय बरामदे में आ गई तो खुनकी का एहसास दो चंद हो गया। सर्द हवाओं ने बदन में कपकपी दौड़ा दी थी। उसका जी चाह वापस जाकर अपने कमरे में मजे से सो जाए, मगर अपनी इस ख्वाहिश को कुचलकर दुपट्टा सर और शानों के गिर्द अच्छी तरह लपेटकर वो अंदर जाने के बजाय वहीं बरामदे के सुतून से टेक लगाकर बैठ गई। यूं ही बैठे बैठे बहुत सा वक्त बीत गया। ठंड उसकी बर्दाश्त से बाहर होने लगी थी। आ क्यों नहीं जाते सादैन? सिसकी सी लेकर उसने घुटनों के गिर्द बाजू लपेट लिए थे। नींद से पलकें बोझल थीं, मगर वो आंखें फाड़ फाड़ कर सर झटक झटक कर नींद को परे धकेल रही थी। मगर कब तक? नींद का गलबा शदीद हुआ तो वो बैठे बैठे ही एक जानिब लुढ़क गई और जब वो गेट खोलकर बरामदे में पहुंचा तो ठिठक गया, ये देखकर कि वो यकबस्ता फर्श पर सिकुड़ी सिमटी पड़ी थी। बेवकूफ लड़की, वो बड़बड़ाकर तेजी से उसकी जानिब लपका। सुम्बुल, सुम्बुल, उसका बाजू हिलाकर आवाजें दी तो वो हड़बड़ाकर उठ बैठी। यही जगह मिली थी सोने के लिए, सर्दी कितनी है? वो बड़बड़ाता हुआ अंदर की तरफ बढ़ा तो वो भी आंखें मसलती पीछे चल पड़ी। आज कुछ ज्यादा देर लगा दी तुमने, वो वॉल क्लॉक पर नजर डालकर बोली, जो अब 11:15 बजा रही थी। देर कब नहीं होती मुझे। तुम क्यों बैठी रहती हो इंतजार में? सो जाया करो सबकी तरह। एक वक्त खाना नहीं खाऊंगा तो मर नहीं जाऊंगा, तलखी से कहता हुआ वार्डरोब से कपड़े घसीट कर वो बाथरूम में चला गया और वो आंखों में आंसुओं की नमी लिए वहीं खड़ी रह गई। खाना लाऊं? वो बाथरूम से निकला तो वो पूछने लगी। तब सादैन ने बनज़रे गायर उसे देखा। वो उसे ही देख रही थी, नम नम आंखों से। मत इतना ख्याल रखा करो सुम्बुल, बहुत निकम्मा हूं मैं। तुम क्या हो मुझे मालूम है साद। आओ मैं खाना गरम करती हूँ। वो कहती हुई उसके कमरे से निकलकर किचन की तरफ चली गई तो वो भी चुपचाप पीछे चला आया। चाय पियोगे? खाने के बाद वो सिंक पर हाथ धो रहा था, तब वो पूछने लगी और वो तौलिया से हाथ पोंछता हुआ कुछ कहने के बजाय उसे देखे गया। वो अब्बा के किसी दूर पार के रिश्ते के भाई की बेटी थी। वालिदैन की मौत के बाद अब्बा उसे अपने घर ले आए थे। 10-11 साल का था वो जब उसकी हम उम्र लड़की ने अब्बा के साथ घर में कदम रखे थे। उसकी आमद का अम्मा या किसी और ने कोई नोटिस ही ना लिया था। वो एक फालतू पुर्जे की तरह उनके घर में आ पड़ी थी, जो दिन भर अम्मा के कामों में हाथ बटाती और तीनों बड़े भाइयों और इकलौतियों लाडली बहन के अहकामात बजाने के चक्कर में घन चक्कर बनी रहती। झूठा मूठा खाकर अम्मा अब्बा और भाइयों की लाडली फरहत की उतरने पहनकर भी जबान पर एक हर्फ शिकायत ना लाती थी। कारामद होकर भी वो किसी के लिए अहम ना थी। अजीब तरह की साबिर व शाकिर लड़की थी वो, मगर सादैन से सब्र ना होता था। भाइयों के इस्तेमाल शुदा कपड़े, किताबें और खिलौने उसके हिस्से में आते तो वो चीख चीख कर सारा घर सर पर उठा लेता था। किताबें, कपड़े फाड़ते हुए खिलौने तक तोड़ फोड़ डालता था और तब अब्बा को मजबूरन उसके लिए नई अशिया का बंदोबस्त करना पड़ता था। चाय लो, कहने के साथ ही सुम्बुल ने उसके हाथों में दबा तौलिया घसीटा तो वो अपनी सोचों से चौंका और एक तवील सांस लेकर कप उसके हाथ से ले लिया। सुनो, अगर सुबह 5 बजे आँख खुले तो आकर देख लेना। मैं सोया रहूं तो जगा देना। चाय के घूंट लेकर वो बोला। कहीं जाना है? वो पूछने लगी। हाँ, एक जगह रंगाई का काम मिला है, 4-5 घंटे का काम है, 1000-1500 आराम से मिल जाएंगे। तो अब तुम रंगरेजी भी करोगे? हाँ, क्या बुराई है? वो हंस दिया। ये तो फिर भी अच्छा काम है, वरना तो लोग पैसों के लिए क्या कुछ नहीं कर डालते। और मैं, तुम कोई गलत राह नहीं अपनाओगे साद। उसने दरमियान में ही बात काटी तो वो खाली कप टेबल पर रखकर उसके सामने आ रुका। मुझ पर एतबार नहीं है सुम्बुल? उसने पूछा तो वो सर उठाकर उसे देखने लगी। एतबार तो बहुत है साथ, मगर फिर भी डर लगता है तुम्हारे जुनून से। धत, वो मुस्कुरा दिया। इसे जुनून नहीं, जरूरत कहते हैं। अष्ट तरीन जरूरत है मेरी, पैसे, जिसे हासिल करने के लिए मैंने अपना बचपन तक गंवा दिया सुम्बुल। मुझे तो खबर ही ना हुई कि बचपन कब रुखसत हुआ और जवानी कब आई। मुझे तो हमेशा यूं लगा कि मेरी जिंदगी में बचपन का दौर आया ही नहीं। हर हर कदम पर मुझे अपनों से ही अपने जायज हुकूक के लिए लड़ना पड़ा।
حقوق تو پھر بھی مل گئے مگر محبت نہیں ملی۔ مجھے نہیں پتا ماں کی ممتا کسے کہتے ہیں، باپ کی شفقت کیا ہوتی ہے، بھائی اور بہن کا پیار کیسا ہوتا ہے۔ سب رشتہ موجود ہے مگر ان رشتوں نے مجھے کچھ نہیں دیا سنبل، کچھ بھی نہیں دیا۔ ہمیشہ تہی دست ہی رہا میں۔ وہ کہہ کر خاموش ہوا تو وہ جواباً کچھ کہہ نہ سکی، چپ چاپ اسے دیکھے گئی۔ اگر تم نہ آئی ہوتی تو پتہ نہیں میرا سفر کس سمت میں ہوتا، شاید گناہوں کے رستے پر چل پڑتا، مگر تم نے مجھے صحیح سمت میں موڑ دیا۔ اچھی لڑکی، تمہارا یہ احسان تو میں اپنی زندگی دے کر بھی نہیں چکا سکوں گا۔ جب وہ کچھ نہ بولی تو وہ خود ہی کہنے لگا، سنبل، بہت باتیں کرنا چاہتا ہوں میں تم سے مگر وقت ہی نہیں ملتا۔ خیر، جاؤ اب سو جاؤ، میں بھی سونے جا رہا ہوں۔ وہ کہتا ہوا چلا گیا تو وہ کچن کی بتی بجھا کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اماں کو بیٹی کا بڑا ارمان تھا جس کے انتظار میں ایک کے بعد ایک 3 بیٹے ان کی گود میں آ گئے، اور جب چوتھی بار انہوں نے جڑواں بچوں کو جنم دیا تو بیٹے کے ساتھ بیٹی پا کر وہ پھولے نہ سمائیں۔ بیٹی پا کر اس قدر مسرور ہوئی کہ بیٹے کے تئیں اپنی ذمہ داریاں بھول گئیں۔ فرحت کو وہ ایک پل کے لیے خود سے جدا نہ کرتی تھیں، جبکہ سعدین کی انہی جیسے پرواہ ہی نہ تھی۔ وہ ننھی سی جان آپا کے رحم و کرم پر پروان چڑھنے لگا۔ ابا کو صرف کمانے سے مطلب تھا، گھر میں کیا ہو رہا ہے اس بات کی انہیں فکری تھی نہ پریشانی۔ ان کی دانش میں اماں خوش اسلوبی سے اپنی گرہستی چلا رہی تھی، اور بات تھی بھی یہی، مگر سعدین کے لیے وہ کبھی ماں نہ بن سکی۔ بڑھتی عمر کے ساتھ ساتھ وہ اپنی فطری خواہشوں کے تحت جب جب ان کی طرف بڑھا انہوں نے اسے جھڑک دیا۔ ماں کی دیکھا دیکھی تینوں بھائیوں کا رویہ حاکمانہ ہونے لگا اور وہ اپنے ننھے سے ذہن میں ہزاروں سوال لیے سب سے دور ہوتا چلا گیا۔ ابا آفس سے لوٹتے تو تینوں بھائی اور بہن انہیں گھیر لیتے اور وہ دور کھڑا دیکھتا رہتا، شعوری طور پر منتظر رہتا کہ ابا اسے بھی اپنے پاس بلائیں گے، مگر اس کا انتظار انتظار ہی رہ جاتا۔ تب اسے اپنے وجود کے بیکار ہونے کا احساس شدت سے ہوتا اور وہ محض والدین کی توجہ حاصل کرنے کے لیے الٹی سیدھی حرکتیں کر جاتا، مگر توجہ تو خاک ملتی، اماں الٹا پیٹ کر رکھ دیتی۔ جب وہ اسکول جانے کی عمر میں پہنچا تو ابا نے فرحت کے ساتھ اسے بھی داخلہ دلوا دیا۔ فرحت کو نئی کتابیں اور یونیفارم دلائے گئے، جبکہ اس کے حصے میں بڑے بھائیوں کی استعمال شدہ کتابیں اور یونیفارم آئے۔ پہلی بار تو اس نے صبر کر لیا، مگر جب ہر بار یہی ہونے لگا تو وہ آپے سے باہر ہو گیا۔ نتیجے کے طور پر بھائیوں اور بہن سے خوب تو میں اور مار پیٹ ہونے لگی۔ اماں استعمال شدہ چیزیں اسے دیتی تو طیش میں آ کر وہ ساری چیزیں توڑ پھوڑ ڈالتا۔ مجھے بھی نئی کپڑے اور کتابیں چاہیے، وہ چیخ چیخ کر سارا گھر سر پر اٹھا لیتا، اور تب ابا کو اس کی بات ماننی ہی پڑتی تھی۔ اس دن بھی یہی کچھ ہوا تھا جب ہم وقت ڈری ڈری سی رہنے والی سانولی سی لڑکی نے پہلی بار اسے کچھ سمجھانے کی کوشش کی تھی، اور وہ مارے حیرت کے اس کا منہ ہی تکتا رہ گیا تھا۔ اسے نئی پینٹ درکار تھی، اور جب اس نے اماں کے سامنے ابا سے اپنی ضرورت کا اظہار کیا تو بڑے بھیا نے اپنی استعمال شدہ ایک پینٹ اسے تھما دی۔ اسی سے کام چلاؤ، اماں نے کہا تو وہ کھوپڑی سے باہر ہونے لگا۔ اترن نہیں پہنوں گا میں، نہیں چاہیے مجھے۔ طیش میں آ کر اس نے پینٹ پھاڑ ڈالی، نتیجتاً اماں نے اس کو پیٹ کر رکھ دیا۔ ابا، بھائی اور بہن اسے پیٹتا دیکھتے رہے، مگر وہ سہمی سہمی معصوم سی لڑکی نہ دیکھ سکی۔ بس کرے چچی جان، مت مارے اتنا، اس نے کہتے ہوئے اماں کے تیزی سے چلتے ہاتھ پکڑ لیے۔ ارے ہٹ بڑی آئی، دیکھا نہیں تو نے اس ناہنجار کی حرکت کو، اچھی بھلی پینٹ پھاڑ دی، نوابزادے کو نہیں چاہیے۔ اماں نے بری طرح اسے جھڑک دیا تو وہ آنکھوں میں آنسو لیے سعدین کی طرف پلٹ گئی۔ اٹھو اٹھو، ساتھ چلو اپنے کمرے میں، وہ زبردستی اسے اماں کے پاس سے ہٹا لائی۔ یوں لڑنے جھگڑنے سے کام تو نہیں بنتے نا سعد۔ وہ بیڈ پر بیٹھا تو وہ اس کے سامنے بیٹھ کر کہنے لگی، تمہیں تو پھر بھی بہت کچھ میسر ہے سعد، مجھے دیکھو میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، نہ والدین ہیں نہ ہی اپنا گھر ہے۔ تمہارے پاس تو ہے یہ سب مگر تم قدر نہیں کرتے، قناعت نہیں ہے تمہیں، قناعت کرنا سیکھو سعد، زندگی بہت آسانی سے گزر جائے گی۔ تم بھائیوں کی اترنے نہیں پہننا چاہتے تو مت پہنو، نئے کپڑے اور دوسری چیزوں کا اتنا ہی شوق ہے تو خود کماؤ اور خریدو، کیوں ان کے سامنے ہاتھ پھیلاتے ہو جو تمہارے نہیں سنتے۔ اب تم اتنے چھوٹے بھی نہیں ہو کہ کچھ نہ کر سکو، 7ویں جماعت میں پڑھتے ہو، کچھ اور نہ صحیح صبح صبح اسکول جانے سے پہلے اخبار سپلائی تو کر ہی سکتے ہو، اسکول سے لوٹ کر بڑے لوگوں کی گاڑیاں صاف کر کے بھی 50 روپے کما سکتے ہو۔ ایک نہیں دسیوں کام ہیں سعد، بشرط یہ کہ تم کرنا چاہو۔ اگر میں لڑکا ہوتی تو ہرگز اس طرح خالی نہ بیٹھی ہوتی، پڑھنے کے ساتھ ساتھ کوئی سا بھی کام کرتی، مگر اب تو مجبوری ہے، میں چاہ کر بھی کوئی کام نہیں کر سکتی، حتیٰ کہ اپنی پڑھائی بھی جاری نہیں رکھ سکتی، کیونکہ میرا کوئی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں۔ وہ چپ ہوئی تو وہ بھौचक्का سا اسے دیکھے گیا۔
जो आंसुओं को रोके रखने की सही में निचला लब दांतों तले कुचल रही थी। क्या सोचने लगे? बुरी लगी मेरी बातें? बहुत देर तक वो कुछ ना बोला तो वो पूछने लगी, न नहीं। उसने चौंक कर नफी में सर हिलाया। तो फिर मानोगे मेरी बात? हाँ, वो इस बात में सर हिलाकर मुस्कुरा दिया। और वादा करो किसी से लड़ोगे भी नहीं। अपनी जरूरतें खुद पूरी करोगे, पढ़ लिख कर मुआशरे में अपना ऊंचा मकाम बनाओगे और अपने घर वालों को बता दोगे कि तुम्हारा वजूद बेकार नहीं था। बोलो ना साद, करोगे ऐसा? उसने कहते हुए अपना हाथ बढ़ाया। हाँ हाँ सुम्बुल, उसने एक अज़्म मुसम्मम से कहते हुए उसके हाथ पर अपना हाथ रख दिया। शुक्रिया साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। वो मुस्कुराई तो सादैन ने देखा उसकी आंखों में आंसुओं की झिलमिलाहट भी थी। मैं तो तुम्हें बहुत बोधी समझता था, मगर तुम तो बड़ी अक्लमंद निकली। वो बोला तो वो हंस दी। तुम्हारा मान कभी नहीं तोड़ूंगा सुम्बुल, वो उसे देखते हुए सोचे गया। फिर दिन गुजरते चले गए और वो उसके बताए हुए रास्ते पर चल पड़ा। तो फिर रुका नहीं, आगे ही आगे बढ़ता चला गया। स्कूल, कॉलेज, फिर यूनिवर्सिटी तक पहुंचते पहुंचते छोटे बड़े काम कर करके उसने इतने रुपए तो जमा कर ही लिए थे कि तालीम से फारिग होते ही उसे जॉब के लिए भटकना ना पड़े। वो अपना कारोबार करना चाहता था। और यही बात जब उसने सुम्बुल को बताई तो हमेशा की तरह उसने हौसला अफजाई की थी। घर में वही एक तो थी जिसने कभी उसे गलत नहीं समझा था, वरना तो अम्मा अब्बा भाइयों को भी उससे ढेरों शिकायत थी। उसकी मसरूफियात से किसी को कुछ सरोकार तो ना था, मगर फिर भी रात गए तक उसका घर से गायब रहना सबको खलता था, मगर कोई उससे बाज परस का हौसला नहीं रखता था। वो ऐसे खरे खरे जवाबात से नवाजता कि अम्मा अब्बा समेत बड़े भैया तक अपना समूह लेकर रह जाते। लिहाज करना तो उसने किसी का सीखा ही ना था। बड़ा ही बदतमीज और लठमार किस्म का लहजा होता था उसका। बचपन में तो अम्मा उसे पीट कर रख देती थी, मगर अब 6 फुट के जवान जहान बेटे को देखकर महज ठंडी सांस भर कर रह जाती। कुछ कहती नहीं थी। खामोशी की दूसरी वजह शायद अपनी कोताहियों का एहसास था। ढलती उम्र और गुजरते वक्त ने उन्हें अपनी कोताहियों और नारवा सलूक का एहसास दिलाया था, और इसी एहसास के तहत वो उसकी तरफ बढ़ती तो वो बिदक कर पीछे हट जाता। अरे जाइए अम्मा, आपके बड़े तीनों बेटे और लाडली बेटी मौजूद हैं। मैं कौन हूँ जो यूं मोहब्बत जताने लगती हैं? वो कभी उसकी खैरियत या खाने पीने से मुताल्लिक कुछ पूछती तो वो बरमला कह गुजरता और वो महज उसे देख कर रह जाती। और कर भी क्या सकती थी कि गलती तो बहरहाल हो चुकी थी, जिसका खामियाजा बेटे की बदतमीजी बिल्फाज दीगर बेएतनाई की सूरत भुगतना ही था। अरे सो गए क्या? चाय मांगी थी ना? सुम्बुल की आवाज पर उसने आंखों पर से बाजू हटाया। वो कहती हुई चाय का कप लिए कमरे में दाखिल हो चुकी थी। वो बेड के करीब आई तो वो लेटे से उठ बैठा। कुछ खाओगे? चाय का कप उसे देते हुए वो पूछने लगी। नहीं, नफी में सर हिलाकर उसने कप थाम लिया। साथ ही एक तफसीली नजर उस पर डाली। हमेशा की तरह वो आज भी बेतरतीब से हुलिये में ही नजर आई। बड़ी भाभी का बख्शा हुआ सूट उसने पहना था, और ये कोई नई बात तो नहीं थी। वो उतरने ही पहनती आई थी। अब तक साल में एक बार सिर्फ ईद पर नया जोड़ा उसका मुकद्दर बनता था। ऐसे क्या देख रहे हो? उसे मुसलसल अपनी जानिब देखता पाकर वो टोक गई। कितने दिनों से कंघी नहीं की तुमने? पूछने के साथ ही उसने चाय का घूंट भरा। रोज तो करती हूँ। वो हैरत से उसे देखने लगी। हूँ, इस तरह उजड़े उजड़े बाल बनाती हो? नहीं भाई, वो हंस दी। आज असल में वक्त नहीं मिला। बड़ी भाभी की तबीयत कुछ नासाज है ना, तो उनके बेटे को भी देखना पड़ा आज, इसलिए। क्यों, तुम ही क्यों करती हो सारे काम? क्या नौकरानी हो सबकी? वो चिढ़कर बोला तो वो कुछ कहने के बजाय महज सर झुका गई। आंखों में इतनी तेजी से आंसू जमा हुए कि उन्हें बहने से रोक ना सकी। सुम्बुल, कबल इसके कि वो रुख मोड़ कर बाहर जाती, वो कप साइड टेबल पर रखकर फुर्ती से उसके सामने आ गया। ये आंसू क्यों? हाँ, उसने कहते हुए शानों पर हाथ रखे तो वो सिसक पड़ी। और है भी क्या मेरे पास? सच ही कहते हो तुम, नौकरानी ही तो हूं मैं। नहीं सुम्बुल, यूं नहीं सोचो, और प्लीज रोया मत करो। इन आंसुओं के अलावा और भी बहुत कुछ तुम मेरे दामन में डाल सकती हो, पागल लड़की। उसने मुस्कुराकर उसके सारे आंसू अपने हथेली पर चुन लिए। क्या मतलब? वो भीगी पलकें उठाकर उसे देखने लगी। मतलब? वो हंस दिया। वक्त आने दो, मतलब भी समझा दूंगा। साथ तुम कभी कभी मेरी समझ में नहीं आते। वो वाकई हैरान थी। तुमने कभी समझने की कोशिश ही नहीं की? वो बोला। जवाबन वो कुछ कहना चाहती थी, मगर अम्मा की पुकार पर ये कहती हुई चली गई कि बाकी बची चाय पी लो, ठंडी हो जाएगी। उसने एक ही घूंट में चाय खत्म की और कुछ सोचता हुआ बाहर निकल गया। और जब वो दोबारा घर में दाखिल हुआ तो उस वक्त तमाम अफराद फरागत से लाउंज में बैठे खुशगप्पियों में मसरूफ थे। वो दाखिल हुआ तो लम्हा भर को सुकूत छा गया। सभी उसकी तरफ मुतवज्जो थे।
मगर वो नजर अंदाज करके सुम्बुल के जाने पड़ा। ये लो कपड़े लाया हूँ तुम्हारे लिए, उसने कहते हुए हाथों में पकड़े हुए कई पैकेट उसकी तरफ बढ़ाए तो वो घबरा कर खड़ी हो गई। अब तुम इन्हें ही पहनोगी और आज के बाद अगर उतरन तुम्हारे जिस्म पर नजर आई तो सोच लेना बहुत बुरा हश्र करूंगा। वो कहता हुआ तमाम पैकेट उसे थमा कर चला गया, जबकि वो हैरत से आंखें फाड़े सबकी सूरतें तकने लगी। कोई कुछ नहीं बोला था, अलबत्ता दबी दबी सी मुस्कुराहट सबके लबों पर थी। वो चुपचाप पैकेट उठाकर अपने कमरे में चली गई और जब हस्बे आदत सब तमाम अफराद के डाइनिंग टेबल से उठ जाने के बाद वो खाने के लिए आया, तो खिलाफ़े मामूल उसे वो खाना देने ना आई। वो चंद मिनट तक बैठा मुंतज़िर रहा, मगर जब वो ना आई तो वो कुछ सोचता हुआ किचन के दरवाजे पर आ रुका। वो फ्रिज के पास दीवार से टेक लगाए घुटनों में सर दिए बैठी नजर आई। सुम्बुल, वो पुकार कर उसके सामने ही दो जानू बैठ गया, तो वो सर उठाकर उसे देखने लगी। चेहरा हर तअस्सुर से आरी नजर आया। नाराज हो? उसने पूछा, तो उसने नफी में सर हिला दिया। तुम्हें बुरी लगी मेरी हरकत? उसने फिर नफी में सर हिलाया। फिर क्या समझूं तुम्हारी खामोशी को? क्या जरूरत थी मेरे पीछे इतने रुपए खर्च करने की? ऐसा भी नहीं कि मेरे पास कपड़े नहीं थे। गुजारा तो बहरहाल हो ही जाता था। साद, वही रुपए तुम अपने किसी काम में लगा लेते। काम में तो लगा चुका। वो कहकर मुस्कुराया तो वो चौंकी। यानी? हाँ, वो इस बात में सर हिलाकर कहने लगा। तुम जानती हो कि मैं फाइनल इम्तिहान से फारिग हो चुका हूँ। गो कि अभी रिजल्ट नहीं आया। मेरे दोस्त के वालिद का कंस्ट्रक्शन का बिजनेस है और मैंने उनके साथ पार्टनरशिप पर अपने बिजनेस की इब्तिदा कर दी है। और अब तो तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? वो बात काट कर शिकवा करने लगी तो वो मुस्कुरा दिया। सोचा था जब मुनाफा मिलेगा तो बताऊंगा। ये सरप्राइज होता तुम्हारे लिए। सरप्राइज तो अब भी है साथ, बहुत खुशी हुई मुझे ये सुनकर। चचा वगैरह को बताया तुमने? नहीं। क्यों? जरूरी नहीं समझता। उसने लब भींच लिए थे, मगर साथ वो तुम्हारे वालिद और ओह शट अप सुम्बुल, मत बात करो उनकी। उसने सख्ती से बात काटी तो वो महज उसे देख कर रह गई। और सुनो, आज खाना नहीं दोगी मुझे? पल के पल वो मूड बदल के मुस्कुराया तो वो इस बात में सर हिलाकर खड़ी हो गई। दोपहर में खाने की मेज पर वो मौजूद नजर आया तो अम्मा अब्बा समेत दीगर लोग भी जान गए कि उसे जरूर कोई बात कहनी है, वरना वो सब में मिल बैठने का रवादार ना था। खाना भी वो हमेशा तन्हा खाता था। कोई बात कहनी होती तभी वो खाने की मेज पर सबके दरमियान आता था। और आज भी जब वो सबके दरमियान आकर बैठा तो सब ही शऊरी तौर पर उसकी किसी बात के मुंतजिर थे और उसने भी अपनी बात कहने में देर ना लगाई। जब सुम्बुल ने पानी का गिलास उसकी तरफ बढ़ाया तो वो उसे लेते हुए कहने लगा, शाम को तैयार रहना, तुम्हें मेरे साथ चलना है। गिलास से पानी का घूंट भरते हुए उसने सुम्बुल पर नजरें जमाई थी। कहाँ जाना है? सुम्बुल तो कुछ न बोली, मगर बड़ी भाभी पूछ बैठी, कहीं भी आपसे मतलब? उसने हस्बे आदत लठ मार दिया। तुमसे तो बात करना भी गुनाह है। बड़ी भाभी भिन्ना गई, फिर भी ताइब नहीं होती। वो ज़ेरे लब मुस्कुराया तो भाभी महज उसे घूर कर रह गईं और एक बार फिर सुम्बुल को शाम को तैयार रहने की ताकीद करता हुआ चला गया। उसके जाते ही चहमगोइयाँ शुरू हो गईं और वो अनसुना किए मेज से जूठे बर्तन उठाने में लगी रही। और जब वो शाम को वापस आया तो उसे किचन में मसरूफ देखकर चिढ़ गया। क्या कहा था मैंने तुमसे? पीछे से उसकी गुर्राहट उभरी थी। तो वो जो आटा गूंद रही थी बुरी तरह चौंकी। तुम अभी तक तैयार ना हुई? चलो उठो फौरन, वो कहता हुआ करीब चला आया। थोड़ी देर रुको, ये रोटियां बना लूं फिर, वो कहने लगी। तुम जाओ सुम्बुल, रोटियां मैं बना लूंगी। कबल इसके कि वो कुछ कहता, फरहत कहती हुई किचन में आ गई तो वो एक उचटती सी नजर उस पर डालकर पलट गया। 10 मिनट में तैयार हो जाओ, वो सुम्बुल से कहता गया। चलो, 10 मिनट से पहले ही वो उसके सामने थी। हम्म। सादैन ने मुस्कुराकर उसके सरापे पर नजर डाली। उसके लाए हुए कपड़ों में से ही उसने कासिनी रंग का सूट पहना था, दुपट्टा शानों पर फैलाए, बालों की सादा चोटी किए वो उसके सामने थी, हर बनावट और तसना से दूर, सादा सादा रूप लिए। साद उसकी नजरों की महवियत से वो घबराई। चलो। वो मुस्कुराता हुआ कमरे से निकला तो वो पीछे हो ली। घर से निकलकर वो कितनी ही दूर तक पैदल चलता रहा और वो चुपचाप उसके पीछे कदम बढ़ाती रही। चलते चलते वो अचानक रुका तो वो भी रुक गई। पूछोगी नहीं कि तुम्हें कहाँ ले जा रहा हूँ? उसने पूछा तो उसने नफी में सर हिला दिया। क्यों? उसे हैरत सी हुई। इतना एतबार तो बहरहाल तुम पर है साद।
کہ تم غلط راہ پر نہیں لے جاؤگے، اس نے کہہ کر تاحد نظر پھیلی سڑک پر دوڑتی بھاگتی گاڑیوں پر نظریں جما دی تھیں۔ تمہارا یہی اعتبار تو میری دولت ہے سنبل۔ وہ مسکرا دیا، پھر ہاتھ کے اشارے سے ٹیکسی رکوائی۔ ٹیکسی کاروں کے شو روم کے سامنے رکی اور سعدین کے اترنے پر وہ بھی اتر گئی۔ چلو پسند کرو کوئی کار، شو روم میں داخل ہو کر وہ بولا تو وہ ہمنکوں کی طرح اسے دیکھنے لگی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ اسے ہنسی آ گئی۔ میں پسند کروں؟ جانے کیوں وہ اتنی حیران تھی۔ یقیناً اس لیے تو لایا ہوں تمہیں۔ وہ اس بات میں سر ہلا کر مسکرایا۔ میں کیسے سعد؟ مجھے کیا پتا کون سی کار اچھی ہوتی ہے؟ وہ سادگی سے کہنے لگی۔ ضرورت تمہیں ہے تو تم پسند کرو۔ تمہاری پسند شامل ہو تو مجھے زیادہ خوشی ہوگی سنبل۔ تم جو بھی پسند کرو گے مجھے بھی اچھی لگے گی۔ وہ بولی تو وہ مسکراتا ہوا مزید آگے بڑھا۔ یہ کیسی رہ گئی؟ وہ آف وائٹ کار کے پاس رکا۔ اچھی ہے، جواباً اس نے پسندیدگی ظاہر کی۔ تو وہ ڈیلر سے کار کے متعلق معاملات طے کرنے لگا اور وہ قدرے فاصلے پر کھڑی ہو کر شو روم میں موجود دیگر کاروں کا جائزہ لینے لگی۔ آؤ چلیں۔ اور جب وہ اس کی طرف آیا تو سنبل نے دیکھا اس کا روشن روشن چہرہ کھلا پڑ رہا تھا، جگمگاتی ہوئی براؤن آنکھیں مزید روشنیاں بکھیر رہی تھیں۔ آج میں کتنا خوش ہوں بتا نہیں سکتا، اس نے کہتے ہوئے دھیرے سے اس کا ہاتھ تھام کر قدم بڑھائے تو وہ اس کے ساتھ چل پڑی۔ تم نے گھر میں اماں وغیرہ کو بتایا اپنے بزنس کے بارے میں؟ اسے نئی نویلی کار کی فرنٹ سیٹ پر بٹھا کر اس نے اسٹیئرنگ سنبھالی تو وہ پوچھنے لگی۔ نہیں، میں نے تو نہیں بتایا، مگر اندازہ ہے کہ ابا جانتے ہیں، اس نے کہتے ہوئے کار اسٹارٹ کی اور سڑک پر لے آیا۔ پھر بھی تمہیں کچھ بتانا چاہیے تھا، خوشی ہی ہوتی سب کو۔ نہیں سنبل، میری خوشی میں کوئی خوش نہیں ہوتا سوائے تمہارے، وہ کہنے لگا۔ یاد ہے تمہیں اسکول، کالج، پھر یونیورسٹی تک میں ہمیشہ امتیازی نمبرات ہی لیتا رہا ہوں، مگر میرے شاندار رزلٹ پر کبھی کسی نے جھوٹے منہ بھی مبارکباد نہ دی۔ خوش ہونا تو دور کی بات رہی، میں تو ہمیشہ منتظر ہی رہا، مگر اپنوں نے میرے دامن میں تلخیوں کے سوا کچھ نہ ڈالا۔ بس ایک تم تھی جس نے قدم قدم پر میرا حوصلہ بڑھایا، میری کامیابیوں پر خوشی کا اظہار کیا۔ دیگر لوگ تو یہی سمجھتے ہیں کہ میں نرا نکما اور ناکارہ ہوں۔ نہیں سعد، یہ تمہاری غلط فہمی ہے۔ وہ چپ ہوا تو وہ کہنے لگی، تمہاری خوشی میں سب خوش ہوتے ہیں، مگر تم نے انہیں کبھی شامل ہی نہ کیا۔ ایمانداری سے بتاؤ، کتنی بار تم نے اپنا کوئی رزلٹ اماں ابا یا بھائیوں کو بتایا؟ کب تم نے اماں ابا کی باز پرس کا جواب ڈھنگ سے دیا؟ تم تو ہمیشہ بدتمیزی سے ہی پیش آئے۔ تمہارا لہجہ ایسا ہوتا ہے کہ کوئی بلا ضرورت تم سے بات تک نہیں کرتا، اور تم… بہت خوب، سارے الزام مجھے ہی دے دو۔ اس نے چڑھ کر بات کاٹی۔ میرا لہجہ، میرا رویہ کتنی جلدی نوٹ کر لیا تم نے، اور ان لوگوں کا رویہ کیوں فراموش کر گئی؟ کیا تمہیں نہیں پتا کہ ان سب نے مجھے قدم قدم پر کس بری طرح سے نظر انداز کیا ہے؟ کب انہوں نے میری اہمیت تسلیم کی؟ کب انہوں نے مجھے گھر کے معاملات سے اٹیچ کیا؟ میں نے بارہا دیکھا ہے، کوئی بھی مسئلہ پیش ہوا ابا تینوں بھائیوں سے صلاح مشورہ کرتے ہیں، مگر انہوں نے کبھی مجھ سے رائے نہیں لی، کبھی مجھ سے نہیں پوچھا کہ میری کیا مرضی ہے۔ میں تو چاہتا تھا کہ اپنے پرابلمز ابا مجھ سے بھی شیئر کریں، جس طرح بھائیوں سے کرتے ہیں، مگر ابا نے مجھے کبھی اہمیت ہی نہ دی۔ اماں کی تو بات ہی دوسری ہے، سوائے جنم دینے کے اور کیا دیا انہوں نے مجھے؟ بھولے سے کبھی کوئی دعا نہیں دی۔ اسکول کے زمانے میں بھی اپنی ہر کامیابی پر ان کی دعاؤں کا طالب رہا، مگر انہوں نے ہمیشہ مجھے دھتکار دیا۔ ان سب کے رویوں نے ہی مجھے ان سے دور کیا ہے سنبل، اور اب تم مجھے ان سب سے قریب کرنا چاہتی ہو تو یہ مجھ سے نہیں ہوگا، کیونکہ مجھے نہیں ضرورت ان کی محبتوں کی، کہ جب ضرورت تھی تو سب نے دھتکار دیا تھا۔ اس نے کار سڑک کے کنارے روک دی تھی اور وہ خاموشی سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کا چہرہ جو چند لمحے قبل تک خوشی سے روشن تھا اب مان پڑ چکا تھا۔ عجیب سی اداسی نے اس کے خوبرو چہرے کا گھیراؤ کر لیا تھا۔ کیا کیا بتاؤں سنبل، کون کون سے زخم دکھاؤں تمہیں؟ اکلوتی اور گھر بھر کی لاڈلی فرحت مجھے بھی اچھی لگتی ہے، میرا بھی جی چاہتا ہے کہ اس کے لاڈ اٹھاؤں۔ یہ ایک ہی تو بہن ہے، مگر اس نے مجھے کبھی مخاطب نہیں کیا۔ بھائی کہنا تو دور کی بات، ہر موقع پر اور تہوار پر اس نے اسے بڑے بھائیوں سے فرمائش کرتے دیکھا اور سوچا کہ وہ مجھ سے بھی کوئی فرمائش کرے گی، کچھ مانگے گی مجھ سے، اور میں انکار کروں گا تو وہ چیخ چیخ کر لڑے گی، اسی طرح جیسے کہ بڑے بھائیوں سے لڑتی ہے۔ مگر ہر بار میں سوچتا ہی رہ گیا اور اس نے میری طرف دیکھا تک نہیں۔ اب تم ہی بتاؤ میں کیسے بڑھوں ان کی طرف؟ وہ سب مجھے اگنور کرتے ہیں تو میں کیسے اہمیت دوں انہیں؟ کیا کروں میں ان کی؟ اب بھی جب کبھی سوچتا ہوں تو مجھے حیرت ہوتی ہے کہ اتنے بیگانوں کے درمیان میں نے کس طرح زندگی کے 29 سال گزار دیے،
مگر جب تمہارا خیال آتا ہے تو میری ساری حیرتیں دور ہو جاتی ہیں۔ تمہارے وجود نے ہی مجھے اس گھر سے باندھ رکھا ہے۔ تم نہ ہوتی تو میں نہ جانے کب سے وہ گھر چھوڑ چکا ہوتا، جو میرا ہو کر بھی میرا نہیں، جس میں میرے اپنے بستے ہیں مگر مجھے تمہارے سوا کوئی اور اپنا نظر نہیں آتا۔ اور اب میں، وہ کہتے کہتے مسکرایا، اسٹیئرنگ وہیل سے ہاتھ ہٹا کر اس کی جانب گھوما اور اس کے شانوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہنے لگا، میں تم سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ وہ بولا تو وہ بھौچکا سی ہو کر اس کی صورت تکنے لگی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ اس نے مسکرا کر اس کا سر ہلایا تو وہ نفی میں سر ہلاتی ہوئی رو دی۔ نہیں سعد، میں اس لائق کہاں ہوں؟ تم اتنے پڑھے لکھے، اتنے قابل ہو، اور میں کیا ہوں سعد؟ 4 جماعتیں بھی تو پوری نہ پڑھ سکی میں۔ اس کے لہجے میں محرومیاں سمٹ آئی تھیں جو سعدین کو تڑپا گئیں۔ اس طرح نہیں سوچو سنبل، وہ اس کے آنسو پوچھتے ہوئے کہنے لگا، آج میں جس مقام پر کھڑا ہوں وہ تمہاری ہی تو دین ہے، تم نے ہی تو مجھے… نہیں سعد، اس نے بات کاٹ دی، میں نے کیا دیا ہے تمہیں؟ بس تمہاری خوشی میں خوش اور دکھ میں دکھی رہی، اور کچھ بھی تو نہیں دیا میں نے تمہیں۔ تم ایسا کہتی ہو نا، مگر میں نہیں مانتا، مجھے جینے کا سلیقہ تم نے ہی تو سکھایا ہے سنبل، اور اب میں تمہارے بغیر بقیہ زندگی کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ وہ مدھم مدھم لہجے میں کہہ رہا تھا۔ یقین کرو سنبل، مجھے تم سے محبت ہے، اس کے لہجے میں سچائیاں بول رہی تھی، اور وہ کچھ کہنے کے بجائے سر جھکا گئی۔ یاد ہے تمہیں ایک بار میں نے کہا تھا کہ آنسوؤں کے علاوہ اور بھی بہت کچھ تم میرے دامن میں ڈال سکتی ہو؟ تو سنبل، مجھے بہت کچھ چاہیے تم سے، تمہارا ساتھ چاہیے عمر بھر کے لیے، اپنی ذات کی تکمیل چاہتا ہوں میں تم سے، اپنا گھر اور اپنی اولاد چاہیے مجھے تم سے۔ سنبل، تم دو گی مجھے یہ سب؟ بولو، دو گی نا؟ اس نے کہتے ہوئے اس کا سر اٹھایا تو وہ اس بات میں سر ہلاتی ہوئی مسکرا اٹھی۔ اور جب اس نے ابا اور بھائیوں کی موجودگی میں اماں سے اپنی خواہش کا اظہار کیا تو کسی نے کوئی اعتراض نہیں کیا، البتہ فرحت نے خوشی سے تقریباً اچھل کر کہا تھا، ہائے بھائی، کتنا مزہ آئے گا، میں تو خوب تگڑے نیک وصولوں گی آپ سے۔ اور وہ جو جانے کب سے اس کی فرمائشوں کا منتظر تھا، بے پناہ خوشی کا احساس لیے اسے دیکھے گیا۔ گھر میں شادی کی تیاریاں شروع ہوئیں، اور فرحت نے گویا سارے اگلے پچھلے حساب بے باک کرنے کا تہیہ کر لیا۔ ہر دن اس کی کوئی نہ کوئی فرمائش حاضر ہوتی تھی، بھائی مجھے اس طرح کے کپڑے چاہیے، بھائی میں ایسا سیٹ لوں گی، بھائی مجھے یہ چاہیے، بھائی مجھے وہ چاہیے۔ سینکڑوں فرمائشیں تھیں اس کی جنہیں وہ خوشی خوشی پورا کر رہا تھا۔ بہن کی توجہ پا کر وہ خوش تھا، اتنا خوش کہ سنبل کو پا لینے کی خوشی بھی اسے تھوڑی ہی لگی۔ جبھی تو اس کا گھونگھٹ الٹتے ہوئے اس نے پہلی بات جو کہی وہ یہ تھی کہ تم نے دیکھا سنبل، فرحت کتنی خوش تھی، کس طرح بھائی بھائی کی رٹ لگائے میرے آگے پیچھے پھر رہی تھی۔ ہاں، وہ اس کی خوشی سے دمکتا چہرہ دیکھ کر مسکرا دی۔ ہاں، مجھے بھی بہت خوشی ہوئی، تم بھی تو یہی چاہتے تھے نا ساتھ؟ ہائے، تم یوں پٹر پٹر بولتی رہو گی تو شرمائے گی کون؟ وہ شرارت سے کہتا ہوا جھکا اس کی طرف۔ دھت، وہ منہ پھیر کر ہنس پڑی۔ گھر کے بیشتر کام وہ ہی کرتی تھی، بھابیاں زیادہ تر حکم ہی چلاتی تھی، اور وہ سب کی باتیں سن کر بھی انسنا کیے اپنے کام میں لگی رہتی تھی۔ پہلے وہ اس سے بحث کرتا تھا کہ سارے کام وہی کیوں کرتی ہے، اب بھی وہی روٹین تھی۔ چند دن تک تو وہ دیکھتا رہا اور برداشت کرتا رہا، مگر اس دن وہ برداشت نہ کر سکا۔ تینوں بھابیاں بیٹھی باتیں بگار رہی تھیں، اور سنبل تنہا کچن میں مصروف تھی، اور وہ کھوپڑی سے آؤٹ ہو گیا۔ اسے گھسیٹ کر اماں کے سامنے لے آیا۔ آپ اسے سمجھتی کیا ہیں؟ اس کا لہجہ بہت تند تھا۔ اماں نے الجھی الجھی نظروں سے اسے دیکھا جو سنبل کو بازو تھامے ان کے سامنے کھڑا پوچھ رہا تھا، بتائیے نا، آپ کیا سمجھتی ہیں اسے؟ بہو ہے میری۔ اماں ہنوز حیران تھیں۔ بہو؟ اس کے لہجے میں غراہٹ نمایاں ہو گئی۔ تو بہو کا درجہ دیجیے، نوکرانی کیوں بنا رکھا ہے؟ سارا کام یہی کرے گی، اور وہ آپ کی تینوں چہیتی بہویں بیٹھ کر گپے ہانکا کریں گی۔ اس کی آواز اونچی ہو گئی تھی، جبھی تو ایک کے بعد ایک تینوں بھائی اور بھابیاں اماں کے کمرے میں جمع ہونے لگے تھے۔ سعد، سعد پلیز مت کہو مزید، وہ روحانسی ہونے لگی۔ تم چپ رہو، اس نے سختی سے ڈانٹ دیا، اور اماں سے مخاطب ہو گیا، میں آپ سے پوچھتا ہوں کب تک، آخر کب تک یہ سب کی چاکری کرتی رہے گی؟ یہی ایک بہو ہے آپ کی گھر کا سارا کام کرنے کے لیے، بقیہ تینوں صرف عیش کرنے کے لیے ہیں، اور یہ ایک… اے دیکھو سعدین، تم… بڑی بھابھی تلملا کر آگے بڑھی۔ آپ بیچ میں مت بولیں، میں آپ سے مخاطب نہیں ہوں، اس نے تیزی سے انہیں ٹوک دیا۔ آپ سے کہتا ہوں میں، اس نے دانستاً اماں نہیں کہا، حالانکہ زبان مچلی تھی۔ پہلے کی بات اور تھی، اس کا کوئی نہیں تھا، مگر اب یہ میری بیوی ہے، بے سہارا لڑکی نہیں کہ جو جس طرح چاہے حکم چلائے۔ آپ کو اب سارے کام بانٹنے ہوں گے، ہر بہو کے ذمے کام لگانے ہوں گے، صرف ایک کے کندھوں پر سارے کام کا بوجھ نہیں ہوگا، سنا آپ نے؟
आज से सुम्बुल वही काम करेगी जो आप इसके ज़िम्मे लगाएँगी, मज़ीद कुछ नहीं करेगी ये। बात ख़त्म करके वो रुका नहीं, उसे बाजू से थाम कर बेडरूम में चला आया। क्या ज़रूरत थी इतना चीखने की? यही बात तुम सहूलत से भी तो कह सकते थे। वो बोली तो वो उसे घूरने लगा। सहूलत। उसने होंठ खींच लिए। अम्मा को तो खुद एहसास होना चाहिए था। इतने दिन महज़ इसलिए बर्दाश्त किया कि वो कुछ कहेंगी, मगर नहीं, यहाँ मेरी या तुम्हारी परवाह किसको है? नहीं साद, ये बात भी नहीं है। अम्मा बहुत ख़्याल रखती हैं मेरा। वो बोल पड़ी। जभी सारे काम तुमसे लेती हैं, मैं खुद करती हूँ, तुम क्यों बिदकते हो? तुम्हें क्या ज़रूरत है इस कद्र घरेलू किस्म के मामलात में टांग अड़ाने की? ख्वामख्वाह की चक-चक शुरू रहेगी अब। उसे रोना आने लगा। इसीलिए कहता हूँ कि हम अलग घर ले लेते हैं, कोई ज़रूरत नहीं है। वो तेज़ी से बोली, तुम अपने काम से काम रखो ना, क्यों बोलते हो इन मामलात में? जब मैं बख़ुशी सब करती हूँ, तो तुम्हें क्यों एतराज़ है? तुम्हें याद दिलाना पड़ेगा कि तुम मेरी कौन हो? वो भिन्ना कर बोला, एतराज़ क्यों ना करूँ? हर वक़्त तो किचन में घुसी रहती हो। कितना वक़्त देती हो तुम मुझे बताओ? और तुम मुझे कितना वक़्त देते हो, ये सोचा कभी? उसे भी गुस्सा आ गया। सुबह के गए शाम तो कभी रात को आते हो। और इस वक़्त मैं फ़ारिग ही होती हूँ, तुम्हारे साथ ही रहती हूँ और यार बस करो अब, वो बेज़ारी से कहकर बेड पर कूद गया। साथ ही उसे भी खींच लिया। एक बात बताना, कितने दिन हुए हैं हमारी शादी को? वो दबी-दबी मुस्कुराहट से पूछ रहा था। मुझे नहीं पता। उसने रुख फेर लिया। मगर मुझे पता है, सादैन ने उसे अपनी जानिब घुमा लिया। सिर्फ 22 दिन हुए हैं और तुम मुझसे 44 बार लड़ चुकी हो। वो शौकी से हँसा। क्यों झूठ बोलते हो? मैं लड़ती हूँ। सुम्बुल ने घूरा। नहीं, मैं लड़ता हूँ ना, और क्या इब्तिदा तुम ही करते हो। उसने लब भींचकर मुस्कुराहट छुपा ली थी। तुम ही नहीं मानी, वरना आज हम मुल्कों-मुल्कों घूम रहे होते। कुछ सोचकर वो कहने लगा, वर्ल्ड टूर पर निकलते और 2 साल बाद वापस आते तो पता है क्या होता? क्या होता? तेरी गोद में मुन्ना होता, मेरे होठों पे फरियाद। वो बहुत शरारत से गुनगुनाया। साथ उसने झेप कर रुख मोड़ना चाहा, मगर उसने मुड़ने ना दिया। बहुत बेशर्म हो। चेहरे पर हया की सुर्खी लिए पलकें झुकाती उठाती वो उसके दिल में अपना मकाम मज़ीद वसी करती चली गई। ए ज़हरा, तुम्हें पता है सादैन हर माह घर खर्च के लिए अम्मा को कितने रुपए देता है? वो किचन में दाखिल होने जा रही थी कि बड़ी भाभी की बात सुनकर दहलीज पर एक कदम रुक से गए। तीनों भाभियां अंदर मौजूद थीं और बड़ी भाभी मंजली से पूछ रही थी, अरे आप भी क्या बात करती हैं भाभी? ज़हरा भाभी कह रही थी, मेरा ख्याल है वो एक कानी कौड़ी भी नहीं देता कभी। हाँ और क्या, छोटी भाभी ने भी बात में हिस्सा लिया। अगर देता तो अम्मी कभी तो जिक्र करती। अगर देता तो अम्मा कभी तो ज़िक्र करतीं। मुझे तो यकीन है कि घर खर्च के लिए वो अम्मा को 1 रुपया भी नहीं देता। मैं पूछूँगी अम्मा से क्यों नहीं देता रुपए। अरे क्या हमारे शौहरों ने ही घर खर्च का ठेका ले रखा है? बड़ी भाभी की मज़ीद कोई बात सुने बगैर ही वो वापस पलट गई। मेरा ध्यान तो उस तरफ गया ही नहीं, क्या वाक़ई साद घर में कुछ नहीं देता? वो सोचों में गुम बेडरूम में चली आई। वो बेड पर बेखबर सो रहा था। रात भर तामीर के सिलसिले में वो साइट पर मसरूफ़ रहा था। सुबह होते वो घर लौटा था और नतीजे के तौर पर हनूज़ सो रहा था। ज़ोहर के वक़्त मुझे जगा देना, सोने से क़ब्ल वो बोला था और उसने इस बात में सर हिला दिया था। वो सोचों में इस कदर उलझी हुई थी। भाभियों की बातों ने इस कदर बौखला दिया था कि वो उसकी ताकीद फ़रामोश करके बिला इरादा ही उसे जगाने लगी। उसके बेदार होते ही अपनी गलती का एहसास हुआ तो शर्मिंदा सी हो गई। क्या हुआ? वो लेटे-लेटे ही पूछने लगा। नहीं, कुछ नहीं, सो जाओ तुम, अभी तो काफ़ी वक़्त है, वो बोली तो सादैन ने उलझकर उसे देखा। ख़ासी परेशान सी नज़र आई वो। क्या बात है? वो बालों में उँगलियाँ फेरकर उठ बैठा। कुछ तो नहीं, सो जाओ तुम। सुम्बुल, उसने तनबीही अंदाज़ अपनाया, तुम परेशान हो। नहीं तो साद, वो तो बस यूँ ही, वो नज़रें चुरा गई। सुम्बुल, असल बात बताओ वरना। वो तैश में आ गया, बाजुओं से थाम कर उसे अपनी जानिब घुमाया, तो उसने कुछ देर कब्ल भाभियों की सुनी हुई बातें उसे सुना दी। उसकी बात सुनकर उसने तवील सांस ली मगर कुछ बोला नहीं। सच बताना साहब, तुम रुपए नहीं देते अम्मा को? बहुत देर तक वो कुछ ना बोला तो वो पूछने लगी तो उसने नफी में सर हिला दिया। क्यों मगर? उन्होंने कभी मांगा ही नहीं, तुम बगैर मांगे दे नहीं सकते। वो ताज्जुब से उसे देखने लगी। क्यों दूं? वो बिदक गया। कौन सी मेरी जरूरतें पूरी होती हैं जो मैं घर खर्च के लिए रुपए दूं? क्यों, क्या खाना पीना होटल में करते हो तुम? या मैं? वो चिढ़कर उसे घूरने लगी। मुझे तुमसे ऐसी उम्मीद नहीं थी, बड़े भाइयों से अम्मा मांगने नहीं जाती, बल्कि वो तीनों खुद हर माह अपनी तनख्वाह का निस्फ हिस्सा उन्हें देते हैं। तो तुम क्यों नहीं? तुम भी तो इसी घर में रहते हो, वो मांगे या ना मांगे तुम्हें बहरहाल हर माह घर खर्च के लिए रुपए देने चाहिए। और अगर ना दूं तो? वो भिन्ना कर बोला, तो फिर मुझ पर इस घर का एक दाना तक हराम होगा। मैं इस खाने की तरफ देखना तक गवारा नहीं करूंगी।
जिसमें मेरे शौहर की कमाई शामिल ना हो। वो एक-एक लफ्ज़ पर जोर देकर बोली। चाहे हो, वो तन से हँसा, तो अभी और मुझे भी खिला रही थी, इसलिए कि मुझे आज से पहले ये ख़्याल ही नहीं आया था। मैं तो समझती थी कि तुम खुद समझदार हो, भाइयों की तरह तुम भी घर खर्च के लिए रुपए देते होगे। मगर अब जबकि मैं जान चुकी हूँ कि ऐसा नहीं है, तो यकीन जानो साद, मैं अब इस घर का एक दाना तक मुँह में ना रखूँगी और ना तुम्हें रखने दूँगी। वो कहते-कहते चेहरा हथेलियों में छुपाकर रो पड़ी। अरे तो इसमें रोने का कौन-सा पहलू है? यार चुप करो, उसने ज़बरदस्ती उसके हाथ चेहरे से हटा दिए। पहले वादा करो कि हर माह घर खर्च के लिए रुपए तुम अम्मा को दोगे। वो कहकर फिर सिसकी। और अगर ना करूँ तो? वो होंठ दबाकर शरारत से हँसा। मैं वही करूँगी जो कहा है, तुम इसे महज़ धमकी मत समझो। चलो मैं भी देखूँगा कितने दिन तक भूखी रह सकती हो। वो उसे चिढ़ाए जा रहा था। ठीक है, देख लेना, वो नाराज़गी से कहकर जाने लगी, तो उसने झपट कर कलाई पकड़ ली। यार तुम तो सचमुच नाराज़ हो गईं। प्रॉमिस अब हर माह अम्मा को रुपए दूँगा। अब तो खुश? हाँ, वो सर हिलाकर आसूदगी से मुस्कुरा दी। हर माह की पहली तारीख को उसने रुपए देने की हामी तो भर ली थी, मगर कभी पहली तारीख को देता नहीं था। उसके बार-बार टोकने पर ही वो अम्मा के सामने नोटों की मोटी-मोटी गड्डियाँ रख देता, ये कहते हुए कि आपने अपना फ़र्ज़ तो नहीं निभाया, मगर मेरा जो फ़र्ज़ है उसे ज़रूर निभाऊँगा। वो ये बात कहने से चूकता नहीं था और अम्मा तड़प कर रह जाती। क्यों कहते हो तुम ऐसा? चुपचाप दे नहीं सकते? कमरे की तन्हाई में वो उससे लड़ पड़ती। जो उन्होंने मेरे साथ किया है, उसका एहसास तो ज़रूर दिलाऊँगा। शर्म नहीं आती तुम्हें? इस तरह कहते हुए, वो तुम्हारी माँ हैं और तुम उन्हें उम्र के इस पड़ाव पर शर्मिंदा करने पर तुले हो। इतने कमज़र्फ़ क्यों होते जा रहे हो साद? खामोश रहो तुम। जब देखो तब लेक्चर देने बैठ जाती हो तुम। और भी बहुत से काम होते हैं मुझे, तुम्हारी बक-बक सुनने के अलावा। वो बड़बड़ाता हुआ चला जाता और वो महज़ ठंडी साँस भरकर रह जाती। वो रुपए देता ज़रूर था, मगर इतनी ताख़ीर से कि भाभियों के ताने सुन-सुन कर वो रो पड़ती थी। अम्मा तो कुछ नहीं कहती थी, मगर भाभियाँ कहने से ना चूकीं और वो सादैन से उलझने के बजाय खुद ही रो धोकर चुप हो जाती। कभी तो सुधरोगे साद, किसी दिन तो एहसास होगा तुम्हें। वो अक्सर सोचती, मगर उसकी ये सोच सोच ही रह गई थी कि सादैन की वही रूटीन थी। और जब नन्हा समद उनकी ज़िंदगी में मज़ीद खुशियाँ बिखेरने आ गया, तो उसने सोचा शायद वो अब अपना रवैया बदल दे, मगर उसे नहीं बदलना था, वो ना बदला। उसके तईं तो वो बेहद मुख़लिस और चाहने वाला शौहर था, मगर घर के दीगर अफ़राद के लिए उसका रवैया हनूज़ अजनबियत लिए हुए था। मैंने तो सोचा था कि समद की आमद तुम्हें सबसे करीब कर देगी, साद, मगर तुम तो अब भी सबसे उतने ही दूर हो। वो दुखी हो जाती। समद की पैदाइश पर कितना खुश हुई थी अम्मा। बेहिसाब सदका और खैरात बाँटी थी उन्होंने। बड़े पैमाने पर समद के अकीक़ा की तकरीब मुनक़िद की थी, मगर खुद अम्मा के पास नहीं फटका था। और इस बार जाने क्या बात थी कि उसकी शादी के वक़्त अनगिनत फ़रमाइशें करने वाली फ़रहत भी ख़ामोश थी। समद की पैदाइश पर उसने उससे कोई मुतालबा नहीं किया था और वो तो खुद से देने का रवादार ही ना था। समद को उसने अम्मा के पास छोड़ा था और जब अपने हिस्से के काम निपटा कर वो उसे लेने अम्मा के कमरे की तरफ आई, तो अंदर से आती आवाज़ों ने उसके बढ़ते कदम रोक दिए। अंदर अम्मा, अब्बा के अलावा तीनों भाई भी मौजूद थे। उसने बड़े भैया की आवाज़ बखूबी सुनी। हम आखिर कितना देंगे अब्बा? हमारे भी बच्चे हैं, उन पर भी खर्च करना पड़ता है। वैसे भी बहुत ज़्यादा तनख्वाह नहीं है हमारी, फिर भी हमसे जितना बन पड़ा हमने दे दिया। आप सादैन से क्यों नहीं कहते? क्या फ़रहत उसकी बहन नहीं है? वो मज़ीद कुछ और सुने बगैर ही अपने कमरे में आ गई। वो जान गई थी कि फ़रहत की शादी का मसला ज़ेर बहस है। खुदा-खुदा करके तो वो शादी पर आमादा हुई थी और भाइयों की हैसियत से ज़्यादा का मुतालबा कर रही थी। आला किस्म के फर्नीचर, कपड़े और भारी ज़ेवरात के लिए बज़िद थी, जिसे पूरा करना तीनों भाइयों के बस में ना था। अब्बा अपनी सर्विस से रिटायर हो चुके थे और भाई फरहत की शादी का सारा खर्च और उसके मुतालबात पूरे करने से किसी हद तक कतरा रहे थे। एक तरह से उनका कहना भी दुरुस्त था कि जब 3 भाई दे रहे हैं तो चौथा क्यों नहीं? और चौथा उस वक़्त तक नहीं देता जब तक कि उसके आगे हाथ ना फैलाया जाए। और वो जानती थी कि अम्मा या अब्बा कभी भी बेटे के आगे हाथ नहीं फैलाएँगे। उससे रकम का मुतालबा नहीं करेंगे और ज़ाहिर-सी बात थी कि जब तक मुतालबा होता नहीं, वो देता भी नहीं। उन सबको तकलीफ़ पहुँचाकर तुम्हें क्या मिलता है साद? मैं कैसे समझाऊँ तुम्हें? वो दीवार से टेक लगाए खड़ी रोए गई। बस इन आँसुओं पर ही तो इख्तियार था, जिन्हें वो बेदरीग बहाए चली जा रही थी।
सादैन से तो कुछ कहना ही फजूल था, वो कहती भी तो जवाबन वो यही कहता, तुम्हें क्यों इतनी फिक्र है, उन्हें जरूरत है तो मांगते क्यों नहीं। और वो उसे कुछ भी समझाने से कासिर थी। अव्वल तो वो उसकी बात सुनता ही नहीं, और अगर सुन भी लेता तो मानता नहीं। सुम्बुल, क्या हुआ, क्यों रो रही हो? सादैन की आवाज पर वो चौंकी, पलकें उठाई तो आंसुओं की धुंध के बावजूद वो उसे सामने बेहद करीब खड़ा नजर आया। सुम्बुल, उसने बेकरारी से पुकारा, नरमी से उसके आंसू साफ कर दिए। क्यों रो रही हो, कुछ कह दिया किसी ने? नहीं, उसने नफी में सर हिला दिया। फिर ये आंसू क्यों? तुम्हें बहुत तकलीफ पहुंचाते हैं ना मेरे आंसू? वो पूछने लगी। हाँ, बहुत, उसका लहजा सच्चाई लिए हुए था। तो फिर क्यों मेरे लिए आंसुओं का सामान करते हो, साद? उसकी आंखें एक बार फिर नम होने लगी। क्या कह रही हो सुम्बुल? वो चौंक गया। हाँ साद, क्यों नहीं मदावा करते मेरे आंसुओं का? वो कहते कहते सिसक उठी तो वो उसे खुद से लगाए सोफे पर बैठ गया। मेरी वजह से रोई हो सुम्बुल, सच सच बताना, मेरी किस बात से दुख पहुंचा है तुम्हें? वो उसके बालों में उंगलियां फेरते हुए पूछ रहा था। क्या फायदा साद, कब मानते हो तुम मेरी बातें? वो रोए गई। अब यूं तो न कहो जान, एक तुम ही तो हो जिसकी सारी बातें मैं मानता हूँ। हाँ मानते हो, मगर कितना रुलाने के बाद। तुम्हें बहुत तस्कीन मिलती है ना मेरे रोने से। तो साथ मैं, सुम्बुल प्लीज। उसने उसके लबों पर हाथ रख दिया। मत कहो ऐसा, क्यों ना कहूँ? तुम्हारी बेहिसी बहुत दुख देती है मुझे। कब मैंने बेहिसी का मुजाहरा किया है तुम्हारे साथ? बताओ सुम्बुल, कब तुमने मेरी मोहब्बत और खुलूस में कमी पाई है? और कब मैंने तुम्हें। मैं अपनी बात नहीं कर रही साद। उसने बात काटी तो वो सवालिया नजरों से उसे देखने लगा। मैं अम्मा अब्बा की बात कर रही हूँ। तुम्हें पता है ना कि फरहत की शादी होने वाली है? हाँ तो फिर अपनी जिम्मेदारियां क्यों नहीं निभाते साथ? कौन सी जिम्मेदारियां? वो गालिबन समझा नहीं, या जानकर अनजान बना, वो अंदाजा ना कर सकी। तुम जानते हो अब्बा रिटायर हो चुके हैं और भाइयों की भी अपनी फैमिली और अखराजात हैं। वो भी कितना देंगे बहन की शादी के लिए, तुम खुद सोचो साद। हाँ, सोचता हूँ मैं भी, वो कहने लगा, मगर मुझसे किसी ने कुछ कहा नहीं। तो तुम खुद सोचो सुम्बुल, मैं किस तरह अपनी टांग अड़ाऊं? जिस तरह उन्होंने बड़े भाइयों से मशवरा किया, रुपयों का मुतालबा किया, मुझसे भी तो कर सकते थे ना? क्या मैं नहीं देता? जब उन्होंने मुझसे कुछ मांगा ही नहीं तो मैं क्यों दूं? उसकी तवक्को के ऐन मुताबिक वो वही कुछ कह रहा था, जो कुछ उसने सोचा था, मगर फिर भी वो कहने लगी। हाँ, मुझे पता है, अब्बा या अम्मा ने तुमसे कुछ नहीं कहा, तुम्हें कोई अहमियत नहीं दी। मगर साद, सारा कसूर उन्हीं का नहीं है, तुम भी कसूरवार हो, तुम ही सबसे खींचे-खींचे से रहते हो। तुम्हारा रवैया ही ऐसा होता है कि वो चाह कर भी तुमसे कुछ नहीं कह पाते। नहीं, अब ऐसा भी नहीं है, वो कहने लगा, मेरा रवैया जो उनके सलूक की ही देन है। लाख बुरा सही, फिर भी वो मेरे वालिदैन हैं। मुझे बरमिला डांट सकते हैं, फटकार सकते हैं, हाथ भी उठा सकते हैं मुझ पर, मगर उन्होंने ऐसा किया नहीं। अगर वो ऐसा करते तो यकीन जानो सुम्बुल, मैं सर झुकाकर उनकी डांट फटकार सुन लेता, मार सह लेता। तुम क्या समझती हो, ये मैं जो उनसे इतनी बदतमीजियां करता हूँ तो बहुत खुश होता हूँ? नहीं सुम्बुल, महज इसलिए इतनी बातें सुनाता हूँ कि कभी तो बढ़कर वो मेरे मुंह पर तमाचा मारें, अपना हक इस्तेमाल करें, अपना बड़ापन जताएं। मगर बात पूरी किए बगैर ही वो लब भींच कर चुप हो गया, और वो उसे देखे गई। उसकी शख्सियत का ये दूसरा नया रूप उसके सामने आया था। तो तुम बदतमीजियां महज इसलिए करते थे कि वो सरजनिश करें तुम्हें? हाँ, उसने सर हिला दिया, क्योंकि वो इसका हक रखते हैं। मैं उनसे लाख बदगुमान सही, मगर फिर भी उनका ही बेटा हूँ। तो तो फिर तुम फरहत की शादी के लिए रकम नहीं दोगी उनके मांगे बगैर? वो पूछने लगी। सोचा तो यही था, मगर दिल नहीं माना सुम्बुल, एक ही तो बहन है मेरी। और पता है तुम्हें, मैंने उसके लिए सारी खरीदारी कर ली है, कपड़े, जेवरात, फर्नीचर वगैरह वगैरह सब कुछ। वाकई साथ कब कहाँ रखा है सब सामान? वो बेइंतहा खुश हो गई। बस शादी के दिन पहुंच जाएगा सब। वो मुस्कुरा दिया। तुमने बताया नहीं फरहत को? नहीं, किसी को नहीं बताया, और बताऊंगा भी नहीं, क्योंकि किसी ने मुझसे पूछा नहीं, कुछ कहा नहीं। दुख तो इसी बात का है सुम्बुल, कि मैं उन सब के लिए आज भी गैर ही हूँ। नहीं साद, मत सोचो ऐसा। चलो तुम कहती हो तो नहीं सोचता। वो हंस दिया, फिर शोकी से पूछने लगा, यार मेरा एक अदद बेटा होता था ना? था से क्या मतलब, अब भी है। उसने चिढ़कर उसके बाल बिगाड़ दिए। वही तो पूछ रहा हूँ कि है कहाँ? अपनी दादी के पास। उसने तवील सांस ली। खैर, बाप ना सही, बेटा ही उनकी मोहब्बतें समेट ले। बाप तो तरसता ही रह गया आज तक। उसने कहकर आंखें मूंद कर सोफे की पुश्त से सर टिकाया, तो वो उसके दुख पर तड़प सी गई। जभी तो उसके बाजू पर हाथ रखकर पुकार उठी, साद। हम्म वो सीधा हो बैठा। तुम जाओ ना अम्मा के पास, फरहत की शादी के सिलसिले में बातें हो रही हैं वहाँ। कैसे जाऊं सुम्बुल, उन लोगों ने कब शामिल किया मुझे?
اس کی آنکھوں میں اداسیاں در آئی تھی۔ یہ ضروری نہیں کہ وہ بلائیں تبھی تم جاؤ، تم خود سے بھی جا سکتے ہو، فرحت کوئی غیر نہیں، تمہاری بہن ہی تو ہے۔ تم جاؤ گے تو وہ تمہیں بھگا تو نہیں دیں گے؟ جاؤ نا سعد۔ چلا جاؤں گا، پہلے تم چائے تو پلا دو۔ وہ بولا تو وہ مسکراتی ہوئی چلی گئی۔ چائے کے بعد اس نے اماں کے کمرے کا رخ کیا تو تینوں بھائی وہاں سے پہلے ہی جا چکے تھے۔ کمرے میں صرف ابا تھے، دروازے کی جانب ان کی پشت تھی، جبکہ اماں سمد کو بیڈ پر لٹائے اسے باتیں کیے جا رہی تھی، اور وہ بھی منہ سے گوں گاں کی آوازیں نکال کر گویا ان کی باتوں کے جواب دے رہا تھا۔ وہ دہلیز پر کھڑا دیکھ رہا تھا۔ اماں سمد سے کہہ رہی تھی، تیرے باپ نے تو کبھی اماں کہہ کر بلایا ہی نہیں بیٹا، مگر تو دادی ضرور کہنا۔ ہاں بیٹا، قصور اس کا نہیں میرا ہی ہے، جب جب وہ میری طرف آیا تب تب میں نے اسے دھتکار دیا، اور اب میں اس کی طرف بڑھتی ہوں تو وہ مجھے دھتکار دیتا ہے۔ اچھا ہی کرتا ہے، اپنی غلطی اور لاپرواہی کی سزا تو ملنی ہی تھی، سو مل رہی ہے، مگر تو اپنے باپ کی طرح مت کرنا۔ ہاں تو مجھے بہت پیارا ہے، تجھے گود میں لیتی ہوں تو لگتا ہے سعدین میری گود میں ہے۔ کیسی پاگل ہوں نا میں کہ جب اسے گود میں لینا تھا تب لیا ہی نہیں، اور اب تجھ میں اسے ڈھونڈ رہی ہوں۔ ہاں چندا تو ہی تو۔ ارے بھائی یہاں کیوں کھڑے ہیں؟ پیچھے سے فرحت کی آواز آئی تو وہ جو انہماک سے اماں کی پوتے سے کی جانے والی باتیں سن رہا تھا بری طرح چونکا، ساتھ ہی اماں اور ابا بھی اس کی جانب متوجہ ہوئے تو وہ کچھ کہنے کے بجائے اندر چلا آیا۔ بیڈ پر بیٹھا تو اسے دیکھ کر سمد اس کی جانب ہمکنے لگا۔ اس نے جھک کر اسے گود میں اٹھا لیا، ساتھ ہی اماں ابا پر نظر ڈالی، دونوں اسے ہی دیکھ رہے تھے۔ فرحت بھی چپ چاپ کھڑی تھی۔ فرحت شادی ہو رہی ہے نا تمہاری؟ وہ مسکرا کر پوچھنے لگا تو وہ سر جھکا گئی۔ تم نے مجھے بتایا ہی نہیں، کیا میں تمہارا بھائی نہیں ہوں؟ نہیں بھیا، ایسا کیوں کہتے ہیں؟ جانے کس احساس کے تحت وہ شدتوں سے رو دی۔ ارے تم رونے کیوں لگی؟ وہ سمد کو دوبارہ لٹا کر اس کی طرف بڑھا۔ اس میں رونے کی کیا بات ہے؟ چپ ہو جاؤ اور بتاؤ بھائی سے کیا لوگی شادی کا تحفہ؟ وہ اسے بازوؤں میں سمیٹے اس کے آنسو پوچھتے ہوئے بڑی محبت سے مخاطب تھا۔ کچھ نہیں چاہیے بھائی، آپ کا اتنا پوچھ لینا ہی کافی ہے۔ ہاں میں نے تو پھر بھی پوچھ لیا، مگر تم لوگوں نے مجھے کچھ بتایا ہی نہیں، ہمیشہ غیر ہی سمجھا۔ نہیں بھائی ایسا تو نہیں ہے، ایسا ہی ہے، وہ کہتا ہوا ابا کی جانب پلٹا جو پلنگ پر بیٹھ گئے تھے۔ میں آپ سے کہتا ہوں ابا، بڑے بھائی کی طرح آپ نے مجھ سے کبھی اپنے مسائل بیان کیے، بھائیوں سے باقاعدہ رائے طلب کی، مگر مجھے ہر بار نظر انداز کر گئے، اور ہمیشہ کی طرح اس بار بھی آپ مجھے اگنور کر گئے۔ ابا آپ نے مجھے اس قابل ہی نہ جانا کہ اپنے مسائل مجھ سے کہتے، اور اماں آپ ہی ہمیشہ مجھ سے دور ہی رہیں۔ اب یہ مت کہیے گا کہ میرے رویے کی وجہ سے آپ مجھ سے کتراتے رہے۔ نہیں، میں آپ کی اس بات کو نہیں مانوں گا، کیونکہ میرا رویہ جیسا بھی تھا آپ لوگوں کے سلوک کی ہی دین تھا۔ پھر بھی آپ لوگ سرزنش کا حق رکھتے تھے، مگر نہ آپ کچھ بولی اور نہ ہی ابا نے کبھی باز پرس کی۔ خیر ان سب باتوں سے قطع نظر میں صرف اتنا کہنے آیا ہوں کہ فرحت کے سلسلے میں آپ لوگ فکر مند نہ ہو، میں نے سارے انتظامات کر رکھے ہیں، اس کی پسند کے کپڑے، زیورات اور دیگر سامان شادی کے روز یہاں پہنچ جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ جو بھی کہیں ابا میں کرنے کے لیے تیار ہوں۔ میں تو منتظر تھا صرف اس بات کا کہ آپ مجھے کہیں، فرحت کی ذمہ داری مجھ پر بھی عائد ہوتی ہے، مگر آپ نے تو ہمیشہ مجھے غیر اہم ہی سمجھا۔ اس نے بات ختم کی، جھک کر بیڈ پر لیٹے سمد کو اٹھایا اور جانے کے لیے قدم بڑھائے تو ابا نے پکارا، بیٹا۔ ان کی آواز میں آنسوؤں کی نمی تھی۔ جی۔ وہ سمد کو لیے لیے ہی ان کے سامنے رکا تو ان کا لرزتا ہوا ہاتھ اس کے سر پر ٹھہر گیا۔ قصوروار تو میں بھی ہوں بیٹا تمہاری، اماں سسکی۔ نہیں اماں، سمد کو فرحت کے حوالے کر کے اس نے جلدی سے اماں کے ہاتھ تھام لیے۔ مت روئیں اس طرح، میں نے بھی بہت ستایا ہے آپ کو، کبھی اماں کہہ کر بھی نہ بلایا۔ میں نے تو بہت دکھ دیے ہیں آپ کو، پھر بھی اس جنت کا طالب ہوں جو آپ کے قدموں تلے ہے۔ کیا مجھے اس جنت میں ذرا سی بھی جگہ نہیں دیں گی آپ؟ نہ نہ بیٹا ایسا مت کہہ، جنت تو تیری بھی ہے۔ اماں نے بائیں پھیلائیں تو وہ ان میں سماتا چلا گیا۔ کس قدر سکون ملا تھا ماں کی سینے سے لگ کر۔ اور اماں میری جنت؟ سنبل کی آواز پر دونوں ہی چونکے۔ وہ قریب ہی کھڑی مسکرا رہی تھی۔ میری جنت بھی تو ان قدموں تلے ہے نا اماں؟ ہاں ہے، کیوں نہیں بیٹا؟ اماں نے اسے بھی ساتھ لگا لیا تو سنبل نے سعدین کی طرف دیکھا جو سارے گلے شکوے بھلا کر اماں کے کندھے سے لگا آسودگی سے مسکرا رہا تھا۔ وہ جو اس کا شریک حیات تھا وہ خوش تھا تو وہ بھی کیوں نہ خوش ہوتی۔ ختم شد۔